बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्सा पहले कहा गया था कि यूथ इल इन्फॉर्म है, इनको पता नहीं है। सोशल मीडिया पर एक बहस शुरू हो गई थी और उसके बाद कहा गया कि पाकिस्तान के अंदर नौजवानों को पता नहीं है, ये है वो है। आज आपको एक तकरीर दिखाने जा रहे हैं। ये कौमी असम्बली के अंदर आज बच्चों को बुलवाया गया था, मुख्तलिफ स्कूल्स के बच्चे थे, उन्होंने वहां पर तकरीर की। आपकी स्क्रीन पर ये जो बच्चा चल रहा है और इसके बाद एक छोटी सी बच्ची ने भी तकरीर की है जिसमें उन्होंने बाकायदा इमरान खान का नाम लेकर तकरीर की और इन सबको तकलीफ चढ़ी। लेकिन आपको इस बच्चे की तकरीर सुनवाने जा रहे हैं जिसका नाम है सैयद अली हाशमी। इस बच्चे ने ओपोजिशन लीडर की नशिस्त, जो असल में इमरान खान की नशिस्त है, देखिए अगर बाकायदा तौर पर इमरान खान को सही मायनों में निकाला जाता, यानी साजिश के बगैर, तो वो इस वक्त निकल चुके हैं। वजीर आजम तो नहीं, तो ओपोजिशन लीडर तो उन्होंने ही बनना था और वो इस वक्त ओपोजिशन लीडर की कुर्सी पर होते। लेकिन उनकी जगह राजा रियासत, वो तो 2 नंबर तरीके से आए हैं। इस बच्चे ने वैसे इमरान खान की जो नशिस्त बनती है उस पर खड़े होकर, ओपोजिशन लीडर की चेयर पर खड़े होकर उन्होंने जो तकरीर की है, तमाम जो वुज़रा है बड़े बड़े, उनका नाम लेकर धोया। वजीर आजम तक को, शहबाज शरीफ को नहीं छोड़ा। और उसके बाद ओपोजिशन लीडर की सीट पर जो इस बच्चे ने धज्जियां उड़ाई हैं, कोई ऐवान के अंदर ऐसी बात इनका जवाब देने को तैयार नहीं। इमेजिन करें, ये औकात है इसकी कि इस बच्चे की तकरीर ने उड़ा कर रख दिया कि राजा रियाज को ये कहना पड़ा कि आप ओपोजिशन लीडर की नशिस्त पर खड़े हैं तो आप बोल सकते हैं। यानी कोई इस बच्चे का जवाब नहीं दे सका और उसने उड़ा कर रख दिया सबको। ये क्या लाजवाब तकरीर थी और ये हमेशा याद रखी जाएगी। और उसके बाद वो बच्ची की भी आपको तकरीर सुनवाएंगे जिसने इमरान खान की तारीफ की और इन सबको आग लगी। ये क्या सिनेरियो और सूरत हाल है, जरा तकरीर सुनिए। शुक्रिया। The next speaker is Sayyid Ali Akbar Hashmi. सैयद अली अकबर हाशमी साहब। जनाब स्पीकर और मोअज़्ज़ज़ अरकान कौमी असम्बली, मेरा नाम सैयद अली अकबर हाशमी है और मेरी उम्र है 13 बरस। मैं पाकिस्तान के उन खुश नसीब बच्चों में से एक हूँ जिसे पाकिस्तान के बेहतरीन तालीमी इदारे तक रसाई हासिल है, जैसे 3 तो क्या शायद 5 वक्त तक का खाना नसीब है। मेरे बस्ते में सारी महंगी से महंगी किताबें हैं, मेरी पोशाक शानदार है और मेरे पास पहनने को जूते भी हैं। लेकिन जनाब स्पीकर, मैं 10% से भी कम हूँ, क्योंकि मैं बच्चों के पाकिस्तान का पूरा चेहरा नहीं हूँ। पाकिस्तान का पूरा चेहरा वो है जो मैं अपनी गाड़ी की खिड़की से स्कूल जाते हुए देखता हूँ। ये चेहरा मेरे ही जैसे उस बच्चे का है जिसके पाँव में जूते नहीं, जिसके जिस्म पर पूरा लिबास भी नहीं, जो सर्दी में कपकपाता रहता है और बारिश में बगैर छत के रहता है। ये बच्चा स्कूल नहीं जाता क्योंकि ये या तो किसी मोटर वर्कशॉप का छोटा है, या ये गुब्बारे बेचता है, या ये सड़क पर गाड़ियों के शीशे साफ करता है, और अगर कुछ नहीं करता तो जनाब स्पीकर ये भीख मांगता है। इसे भूख लगती है तो ये कूड़े के ढेर से गला सड़ा खाना ढूंढता है। होटलों के बाहर ये किसी का छोड़ा हुआ बर्गर, सैंडविच, रोटी जो भी मिले खा लेता है। खा तो ये आने जाने वालों की झिड़कियां भी लेता है कि मैंने कभी किसी को इस बच्चे से मोहब्बत से बात करते हुए नहीं देखा है। सो नफरतों, महरूमियों और हसरतों में पलने वाला ये बच्चा हो सकता है कुछ दिनों बाद चोरियां भी करने लगे और यूं पाकिस्तान में एक और मुजरिम का इजाफा हो जाए। तो फिर मेरा पहला सवाल इस मोअज़्ज़ज़ ऐवान से यही है कि क्या आप अहले दानिश ने पाकिस्तान का ऐसा मुस्तकबिल सोचा है? मुझे यकीन है कि आपका जवाब नफ़ी में होगा। सो फिर मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर ऐसा है तो आज तक आईने पाकिस्तान का आर्टिकल नंबर 11 जो गुलामी, जबरी मुशक्कत और 14 साल से कम उम्र के बच्चों से पुरखतर मुलाजमत लेने को ममनू करार देता है, वो आर्टिकल इतना बेअसर और इतना बेमायनी क्यों है? मैं वजीर तालीम से पूछना चाहता हूँ कि जब इस ऐवान ने मुझे 2010 में आर्टिकल 25A का तोहफा दिया तो फिर मेरे जैसा बच्चा स्कूल से बाहर क्यों है?
میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کووڈ کی وبا کے دوران ایسے کتنے بچے تھے جو اسکول سے باہر گئے اور کبھی پلٹ کر نہ آئے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب معزز رکن مہناز اکبر عزیز نے اسکولوں میں بچوں کو مارنے کے خلاف بل اسی اسمبلی سے پیش کرایا تھا تو اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ بچوں کے کھیلوں کے مقابلے کیوں نہیں ہوتے اور ہمارے کھیلوں کے میدان پر پلازے بنانے کی اجازت کون دیتا ہے؟ میں وزیر اطلاعات سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ سارے ٹی وی چینلوں پر 24 گھنٹے سیاست کے جھگڑے کیوں ہوتے ہیں اور آپ ان چینلز کو کیوں پابند نہیں کرتی کہ وہ بچوں کے لیے تعلیمی اور تفریحی پروگرام چلائیں؟ میں آئی ٹی کے وزیر سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ سوشل میڈیا کو بچوں کی خرید اور فروخت کا ذریعہ بننے کی کھلی چھٹی کیوں ہے؟ میں وزیر داخلہ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بچوں پر تشدد کو روکنے پر ہمارا معاشرہ کیوں تیار نہیں اور آج بھی جب میرے سر پر کوئی ہاتھ رکھتا ہے تو میں یہ کیوں نہیں بتا سکتا کہ یہ ہاتھ شفقت کا ہے یا ہوس کا؟ جناب اسپیکر، میں آپ سب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے جیسا وہ بچہ جو مجھے اسکول جاتے ہوئے اپنی گاڑی کی کھڑکی سے نظر آتا ہے، اس کی آنکھوں کی محرومی اور وحشت کا جواب کس کے پاس ہے؟ میں جانتا ہوں کہ میں اور میری گاڑی سے نظر آنے والا وہ بچہ 18 سال سے چھوٹے ہیں. ہم آپ کو ووٹ نہیں دے سکتے، سو ہم آپ سب سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا ہم آپ کے کسی کام کے نہیں؟ کیا ہمارا کوئی حق نہیں؟ اور کیا ہمارا کوئی مستقبل نہیں؟ اور اگر ایسا ہے تو میں انتہائی ادب سے جناب وزیر اعظم صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا مستقبل کیا ہے اور پاکستان کا مستقبل کون ہے؟ بہت شکریہ جناب اسپیکر. شکریہ ہاشمی صاحب، آپ نے بہت اچھے پوائنٹس اٹھائے. ویسے بھی آپ لیڈر آف دی پوزیشن کی کرسی پر اس وقت براجمان ہیں. خدیجہ. جناب اسپیکر، میں جب طریق کا مطالعہ کرتی ہوں تو خود کو کئی برس پیچھے محسوس کر کے میں دیکھتی ہوں، جی ہاں جناب اسپیکر، میں دیکھتی ہوں کہ عزم و یقین کی تصویر، شہیدوں کے لہو سے لکھی گئی تحریر، قائد کی انتھک محنت کی تصویر، اقبال کے خواب کی تعبیر. میرا پاکستان جناب اسپیکر، میرا پاکستان لہو لہان جب ظلم اور جبر کے شکنجوں کو توڑ کر دنیا کے نقشے پر روشنی بن کر ابھرتا ہے تو لوگ جل کر کہتے ہیں، جی ہاں جناب اسپیکر، لوگ جل کر کہتے ہیں کہ چند ماہ و سال سے زیادہ جم نہ پائے گا اور دنیا کے نقشے سے غائب ہو جائے گا. مگر آج تاریخ یہ مناظر دکھاتی ہے کہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے نہ صرف قائم و دائم ہیں بلکہ ہم نے اپنی جدوجہد سے یہ ثابت کر دیا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. جناب اسپیکر، ہم ہر محاذ ثابت قدم رہے اور ترقی کے منازل طے کرتے آگے بڑھتے چلے گئے. ہم جرأت اور بہادری میں سلطان ٹیپو حیدر بنے، ولید کی تلوار بنے، فاروق کی للکار بنے، کرکٹ کے میدان میں عمران خان بنے، اس کوش میں جہانگیر اور جان شیر بنے، تعلیم کے میدان میں سر سید احمد خان بنے، اور جب بات ملک کی حفاظت اور سہمیت کی آئی تو ہم میجر عزیز بٹی اور میجر طفیل بنے. ہم نے انسانیت کی خدمت کے لیے سر سید احمد خان بنے. ہم قائد کے سپہ سالار، تیر اور تلوار بنے اور دشمن کے لیے ایک للکار بنے. ہم نے دہشت گردی کا جڑ سے خاتمہ کیا. ہماری افواج آج بھی اپنی سرحدوں پر سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑی ہے اور دشمن کو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.